अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये कहानी एक आदमी की नहीं, ये कहानी ताकत की है। ये कहानी गुरूर की है। ये कहानी रियासत और सरदार के दरमियान में उस लकीर की है जो मिट जाए तो खून से दोबारा खींची जाती है। बलूचिस्तान के ये पहाड़ सिर्फ पत्थर नहीं, वो गवाह हैं। ये गवाह हैं उन फैसलों के जो ऐवानों में नहीं, गारों में लिखे गए। ये पहाड़ जानते हैं कि यहाँ दलील कम और बंदूक ज़्यादा बोली जाती है। वो शख्स जिसका नाम कभी सरकारी फाइलों में इज्जत से लिखा गया, जो कभी गवर्नर था, जो कभी वजीर आला था, आज इसी रियासत के लिए सबसे बड़ा सवाल बन चुका था। नवाब अकबर बुगटी। सवाल ये नहीं कि वो बागी थे या मुहिब वतन। असल सवाल ये है, क्या ताकत में रहते हुए सच देखा जा सकता है? और जब ताकत छिन जाए तो क्या मज़ाहमत हक बन जाती है? ये वो कहानी है जहां रियासत कहती है कानून सबसे ऊपर है, और ये वो तसादम है जिसमें कोई मुकम्मल सच्चा नहीं और कोई मुकम्मल बेकसूर भी नहीं। ये डॉक्यूमेंट्री फैसला नहीं सुनाएगी, ये सिर्फ आईना दिखाएगी। एक सरदार का उरूज, एक रहनुमा का ज़वाल और एक ऐसा अंजाम जिसने बलूचिस्तान को खामोश नहीं किया बल्कि मजीद सवाल दे दिए। ये कहानी है नवाब अकबर बुगटी की ताकत, तजाद और अंजाम। बलूचिस्तान की खुश्क ज़मीन, सख्त पहाड़ और सदियों पर मुहित कबायली रवायतों के बीच एक नाम उभरता है, नवाब अकबर बुगटी। वो महज एक फ़र्द नहीं थे बल्कि एक पूरा निज़ाम थे। एक सरदार, एक नवाब, एक हुक्मरान और बिलाखिर एक बागी। इनकी कहानी सिर्फ सियासत या मज़ाहमत की कहानी नहीं बल्कि ताकत, गुरूर, वफादारी, खौफ और तारीख़ के बदलते हुए तेवरों की दास्तान है। अकबर बुगटी उस दौर में पैदा हुए जब रियासत कमज़ोर और सरदार मजबूत थे, और यही ताकत बाद में इनके उरूज और जवाल दोनों का सबब बनी। अकबर बुगटी की परवरिश एक ऐसे माहौल में हुई जहां कानून किताबों में नहीं बल्कि बंदूक और रिवायत में लिखा जाता था। बुगटी कबीले की सरदारी इन्हें वरासत में मिली, मगर इस वरासत के साथ एक गैर एलानिया इक़्तिदार भी आया। ज़मीन, लोग, फैसले और सजाएं। डेरा बुगटी में रियासत का तस्वुर कमज़ोर था। असल रियासत सरदार था। इख्तिलाफ राय को बगावत समझा जाता और वफादारी ताकत से मापी जाती। ये वो बुनियाद थी जिस पर अकबर बुगटी की शख्सियत तामीर हुई, सख्त फैसला कुन और किसी हद तक बेरहम। जब वो रियासत पाकिस्तान के करीब आए तो मंजरनामा बदल गया। अकबर बुगटी गवर्नर भी बने, वजीर आला भी और वफाकी सियासत का हिस्सा भी। ये वो दौर था जब वो रियासत के अंदर ताकतवर खिलाड़ी थे, न कि इसके खिलाफ। सरकारी प्रोटोकॉल, इख्तियारात और मराआत सब इनके गिर्द घूमते थे, मगर इस गुर्बत में भी एक तजाद मौजूद था। वो जमहूरी ओहदों पर फाइज थे मगर सोच कबायली थी। अवामी फलाह, इदारा साजी, तालीम और सेहत इनकी तरजीह ना बन सके। इक़्तिदार का मरकज़ फिर भी सरदारी रहा। इसी दौरान सुई गैस के ज़खायर दरियाफ्त हुए, एक ऐसा ख़जाना जिसने पूरे पाकिस्तान को तवानाई दी, मगर डेरा बुगटी बदस्तूर पसमानदा रहा। यहीं से शकूक, शिकायत और इल्ज़ामात ने जन्म लिया। रियासत कहती थी कि तरक्की के दरवाजे खुले हैं, बुगटी कहते थे कि हक मारा जा रहा है। गैस की रॉयल्टी, वसाइल की तकसीम और इख्तियार का सवाल आहिस्ता आहिस्ता तसादम में बदलने लगा। ये वो मोड़ था जहां अकबर बुगटी सियासतदान से सरदार और सरदार से मुज़ाहमत की अलामत बनने लगे। वक्त के साथ अकबर बुगटी और रियासत के दरमियान फासले बढ़ते गए। वो जो कभी ऐवानों में बैठता था अब पहाड़ों की तरफ देखने लगा। जुबान में तलखी आई, लहजे में ललकार और सोच में मुज़ाहमत। उन्होंने खुद को बलोच हकूक का मुहाफिज कहना शुरू कर दिया। मगर सवाल ये भी था, क्या वो वाकई अवाम के लिए लड़ रहे थे या अपनी खोई हुई ताकत के लिए? तारीख के इस मोड़ पर कहानी ने नया रुख लेना था, ऐसा रुख जो मुज़ाकरात से नहीं तसादुम से लिखा जाना था। 19वीं सदी के आखिर और 21वीं सदी के आगाज़ पर बलूचिस्तान की फ़िज़ा बदलने लगी। रियासत ने ताकत के नए मराकज़ बनाए और सरदारी निज़ाम आहिस्ता आहिस्ता दबाव में आया। नवाब अकबर बुगटी ने इसी दबाव के बीच वो रास्ता चुना जो तारीख में हमेशा खूनी साबित हुआ, मसलहा मुज़ाहमत। ज़बान ने दलील का साथ छोड़ा और बंदूक ने मुकालमे की जगह ले ली। अब बयानात नहीं, धमाकों की आवाज़ें थी। अब शिकवे नहीं, इंतकाम के नारे थे। गैस पाइपलाइनों पर हमले, रेलवे ट्रैक्स की तबाही और सरकारी तनसीबात को निशाना बनाना, ये सब वो इक़दामात थे जिन्हें रियासत ने दहशतगर्दी करार दिया और बुगटी ने मुज़ाहमत। यहाँ से कहानी दो बयानियों में बट गई। एक बयानिया कहता था कि यह रियासत के खिलाफ जंग है, दूसरा कहता था कि यह हक की मलकियत और इज्जत की लड़ाई है। मगर सच ये था कि इन कार्रवाइयों की कीमत आम बलोच ने चुकाई। बिजली बंद, रोजगार मुतासिर और खौफ रोजमर्रा का हिस्सा बन गया। अकबर बुगटी ने पहाड़ों को अपना किला बनाया। कोहलू और गिरदो नवाह के दुश्वार गुजार रास्ते इनकी पनाहगाह बन गए। यहाँ नची लश्कर, असलहा और कबायली वफादारियाँ इकट्ठी हुई।
ریاست کے لیے یہ ناقابل قبول تھا کہ ایک سابق گورنر، ایک سابق وزیر اعلیٰ اب ریاستی ریٹ کو للکار رہا ہو۔ طاقت کے جواب میں طاقت آئی، مذاکرات کے دروازے بند ہوئے اور فاصلہ اتنا بڑھا کہ واپسی ممکن نہ رہی۔ اس مرحلے پر الزامات کی بارش ہوئی، قتل کے احکامات، اغوا، خوف کے ذریعے حکمرانی اور وسائل کی غیر شفاف تقسیم۔ اکبر بگٹی کے حامی ان سب کو ریاستی پروپیگنڈا کہتے رہے، جبکہ ناقدین کے نزدیک یہ سرداری نظام کی پرانی کہانی تھی۔ حقیقت شاید ان دونوں کے بیچ کہیں تھی، ایک ایسا رہنما جو خود کو ناگزیر سمجھ بیٹھا تھا اور ایک ریاست جو طاقت کے بغیر بات سننے کو تیار نہ تھی۔ سن 2005 میں تصادم اپنی حد کو پہنچا۔ فوجی آپریشن محاصرہ اور وہ پہاڑ جنہوں نے کبھی تحفظ دیا تھا اب انجام کی طرف لے جا رہے تھے۔ اکبر بگٹی کے پاس رسوائی کا راستہ موجود تھا، مگر انہوں نے اسے ذلت سمجھا۔ ان کے نزدیک ہار موت سے بدتر تھی۔ تاریخ کے اس لمحے پر کہانی نے فیصلہ مانگا اور فیصلہ آنے والا تھا، بے رحم اور حتمی۔ اگست 2006، کوہلو کے پہاڑ، غاریں اور خاموشی۔ اسی خاموشی میں وہ لمحہ آیا جس نے ایک عہد کو ختم کر دیا۔ نواب اکبر بگٹی ایک فوجی کارروائی کے دوران مارے گئے۔ ریاست نے کہا کارروائی ناگزیر تھی، حامیوں نے کہا یہ قتل تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ تصادم جسے برسوں ٹالا جا سکتا تھا، بالآخر بندوق کی زبان میں فیصلہ پا گیا۔ ایک سابق گورنر، ایک سردار، ایک باغی، سب شناختیں ایک ہی لمحے میں ختم ہو گئی۔ ان کی موت کے بعد بلوچستان میں آگ بھڑک اٹھی، احتجاج، جلوس، ہڑتالیں، ہر طرف غصہ اور سوگ تھا۔ بگٹی اب ایک شخص نہیں رہے تھے، وہ ایک علامت بن چکے تھے۔ نوجوانوں کے لیے وہ مزاحمت کی تصویر تھے، ناقدین کے لیے ایک سبق کہ طاقت کے کھیل کا انجام کیا ہوتا ہے۔ ریاست اور بلوچ عوام کے درمیان خلیج مزید گہری ہوئی اور اعتماد کی دیواریں پہلے سے زیادہ اونچی ہو گئی۔ سیاسی سطح پر اثرات دیر پا ثابت ہوئے۔ بلوچستان کی سیاست مزید سخت، مزید تقسیم اور مزید عدم اعتماد کا شکار ہو گئی۔ وہ سوالات جن پر بات ہو سکتی تھی، وسائل کی منصفانہ تقسیم، صوبائی خود مختاری اور ترقی، اب نعروں میں بدل گئی۔ اکبر بگٹی کی موت نے مسئلے کو حل نہیں کیا، اسے علامت بنا دیا۔ طاقت نے وقتی خاموشی تو دے دی، مگر مسئلے کی جڑیں اور گہری ہو گئی۔ تاریخ کا کڑا انصاف یہ ہے کہ وہ اکبر بگٹی کو ایک ہی رنگ میں نہیں دیکھتی۔ ایک طرف وہ سردار تھا جس نے اپنے علاقے میں جمہوریت کو پنپنے نہ دیا، دوسری طرف وہ رہنما جس نے ریاست کے سامنے جھکنے سے انکار کیا۔ اس کی زندگی تضاد تھی، ریاست کے اندر بھی، ریاست کے خلاف بھی۔ شاید اسی تضاد میں اسے عظمت بھی دی اور انجام بھی۔ آج ایک سوال باقی ہے، اکبر بگٹی نے کیا جیتا اور کیا ہارا؟ انہوں نے سرنڈر نہیں کیا مگر مکالمہ بھی نہ بچا۔ انہوں نے طاقت کو چیلنج کیا مگر نظام کو بدل نہ سکے۔ تاریخ انہیں باغی کہے یا علامت، فیصلہ آنے والی نسلیں کریں گی، مگر ایک بات طے ہے، طاقت جب مکالمے کی جگہ لے لے تو انجام ہمیشہ غاروں میں لکھا جاتا ہے، خاموش، بے رحم اور حتمی۔ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ کہانیاں افراد کے ساتھ نہیں مرتی، وہ سوال بن کر زندہ رہتی ہیں۔ نواب اکبر بگٹی مر گئے مگر بلوچستان کا سوال زندہ ہے۔ طاقت جیت گئی مگر اعتماد ہار گیا۔ غاریں خالی ہو گئی، پہاڑ خاموش ہو گئے، مگر وہ آواز جو انصاف مانگتی تھی وہ آج بھی فضا میں معلق ہے۔ ریاست نے اپنی رٹ ثابت کی مگر کیا اس نے دل بھی جیتے؟ سردار ہار گیا مگر کیا سرداری نظام ختم ہوا؟ یہ دستاویزی فلم کسی کو مجرم نہیں ٹھہراتی اور کسی کو فرشتہ نہیں بناتی، یہ صرف ایک سوال چھوڑتی ہے، جب طاقت بولتی ہے اور مکالمہ خاموش ہو جائے تو تاریخ کس کے حق میں فیصلہ لکھتی ہے۔ یہ کہانی ایک نواب کی نہیں تھی، یہ کہانی ہماری تھی۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک اور کہانی میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔